بس مرتضی ہے وہ بس مرتضی ہے وہ بس مرتضی ہے وہ بس جیو ازادار وس دینا اونچا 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 حیدری ہائے ہائے شابش قبلہ سوال پیدا ہوندہ ہے وہ بس مرتضی ہے کون ہے مرتضی شابش جاگی بھائی وہ لہجے میں جس کے وہ لہجے میں جس کے خدا بولتا جیو یار جیو پہ جیو بسم اللہ سید پھیرا کیے وہ لہجے میں جس کے خدا بول بسم اللہ کرو ہائے ہزار ہائے ہائے وہ لہجے میں جس کے خدا بول آہا آہا اچھا ہزار دفعہ وہ لہجے میں جس کے خدا بولتا صدقے علی دی دھی رنگ لاوی یا حج دے بعد چھٹی تے یا میرے شیر دی قیمت میں نو دیو علی والے ہوں میں نو قیمت چاہی دیئے میرے شیر دی کون ہے علی وہ اللہ کے گھر کو بسایا ہے جس نے اور آتے ہی قرآن سنایا ہے جس نے لعاب نبی جس کی پہلی غذا ہوئے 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 ہائے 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 صدقے جاؤں قرآن دی قسم کمال ہو گئی کمال ہو گئی کمال ہو گئی میں ہزار وہ لہجے میں جس کے خدا بولتا ہے ہائے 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 کمال ہو گئی کمال ہو گئی سارے صدقے لعاب نبی جس کی پہلی غذا ہے کون ہے علی وہ دنیا میں بس ایک واحد علی ہے کہ کعبہ میں جس کی ولادت ہوئی ہے کہ دیوار نے جس کو راستہ دیا ہائے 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میں صدقے جاؤں ہزار دفعہ ہائے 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 وہ بس لہجے میں جس کے
लुआब नबी जिसकी कि दीवार ने जिसको रास्ता दिया है। 1 2 3 3 शेर मैं पढ़ गया इस शेर वास्ते। मैं अज तीजा दिन ने मौला दी कसम मैं कुछ नहीं आख्या। जेड़ा बंदा नाम बोले इथों दुख लग सी, अंदरों दुख लग सी। अली दी एडी वड्डी फजीलत तेरी झोली विच पावन लगा। कौन है अली? मैं कैसे सजाद जाफरी साहब तो लेके ओ आखिरी बुजुर्ग तक, जाफरी साहब कोई बंदा मेरी तली ते जन्नत रखे, सैयद जन्नत थोड़ी है। इस शेर दे बदले जिला शेर पढ़न लगा, मैं कैसे बताऊं वो कितना सखी है, ग़िज़ा जिसके घर से फलक पर गई है, कि टुकड़ों पे जिसके अरश पल रहा। अल्लाह करे यारो शिया ना होवे जिंदा हद थले है। हाय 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 ओए हाय हाय मैं सदके मैं वो लहजे में जिसके वो लहजे में जिसके खुदा बोलदा। गल तो मुक गई ना, गल तो मुक गई ना। वो लहजे में जिसके खुदा बोलता। फिर शेरा की है मौला थोड़ी जिंदगी करे आए दरी। वो लहजे में जिसके वो लहजे में जिसके खुदा बोलता। हाय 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 पीर महल्ला ले मोल ले ले अली रज़ा नु, मैं मकरूज हो गया तेरा। हाय हाय मैं कैसे बताऊं वो कितना सखी है, ग़िज़ा जिसके घर से फलक पर गई है, कि टुकड़ों पे जिसके अरश पल रहा। ओए बंदे परेशान हो गए ने। जिब्रील आके नहीं आखिया मैं यतीम हाँ, वो जेड़ा आप दुनिया नू रिज़्क वरतेंदा है फरिश्ता, उस आके आखे मैं मस्कीन हाँ रोटी दो। बड़िया जिंदगियां मन वो जेड़े नहीं खांदे वो भी बतूल दे बूहे तू मांगदे ने यार। जेड़े खांदे ही नहीं वो फिजा ते हथां दियां पक्कियां खांदे ने यार। बड़िया जिंदगियां मन आबाद रो। आज एक फैसला ना करिए, माशाअल्लाह करिए। जाफरी साहब आज ताईं इंज हुंदा है कि मजमा ज़ाकिर दा इम्तिहान लैंदा है। छोटा वीर हाँ तुहाडा, अज दोवें वीरा रल के पीर महल दे मजमे का ना इम्तिहान लवीए लवीए इंशाअल्लाह तुसी पास हो, मैनू यकीन है। मौला दी कसम है। कोई बंदा मैनू आखे ना एक लफ्ज़ अली सुना, दूजी गल भी नहीं करनी, एक लफ्ज़ दस अली क्या है, जेड़ा मेरे दिमाग है, जेड़ा मेरी निक्की जी खोपड़ी चली है। मौला दी कसम है। जाफरी साहब मिंबर ते खलो के आदा पिया, मेरे कोल इस वक्त अली दी इस तो वड्डी फजीलत है ही कोई ना, जड़ी मैं तेन सुनावन लगा। कौन है अली? किस इज्जत दा मालिक है अली? बयां शान उसकी मैं कैसे करूँगा, फज़ाइल मैं उसके भला क्या लिखूँगा, कदम जिसके खुद चूमती सैयदा। कोई बैठा सुना नाला, कोई बैठा सुना नाला। हाय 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 ओ जियो, ओ जियो।
اے معرفت میں صدقے جاواں میں ہزار دفعہ کہ جتنی میری آنکھوں کہاں وہ لہجے میں جس کے وہ لہجے میں جس کے خدا بولتا ہائے ہائے یہ تھوڑی فضیلت علی دی حسین جن دی جتی تے اپنا متھا رکھے اوے محمد جن دے بوئے تے روک کے سر جھکا کے آکھے آنکھوں تے میں اندر آواں نبوت جڑے بوئے تے رک جاوے او بطول علی دی نالین تے متھا رکھ دی ایسے نوئی تا علی یادے نے او بطول علی دیاں جتیاں صاف کر دیئے پریشان ہو گئے ہو مولو تنو رنگ لاوے اجے قصیدہ مکہ نہیں میں جان کے آئے شہر آخر تے رکھے آئے بندے دو رہ گئے جیڑے نہیں بولے کیا ہے علی دسنا چاہنا جو ہر ایک نبی کو بچاتا رہا ہے جو آدم سے ہوا ملاتا رہا ہے وہ قدموں میں جس کے پڑی کربلا اور کتھے جا پڑا ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہائے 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 کربلا وہ جگہ ہے جتھے ہر شب جمعہ 1.25 لاکھ نبی معصوم ہر حجت جا کے حسین دی قبر دا سلام کر دی حسین دا شکریہ ادا کر دیں تے میں آکے وہ قدموں میں جس کے پڑی کربلا ہے وہ بس مرتضی آؤ بھائی اٹھو